बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। इट्स अ इमेंस प्लेयर कि हम सारे HR के प्रोफेशनल्स हैं और यहाँ पे इस अंडर वन रूफ इफ़ आई से कि 1000 years ऑफ एक्सपीरियंस के साथ बैठे हुए हैं, तो इसमें कोई सेकंड बात नहीं होगी। यकीनी तौर पे लेजेंड्स हैं हमारे दरमियान मौजूद। इम्पॉर्टेंट जो टॉपिक है उसमें मेरा पहला सवाल जो मेरे अपने ज़हन में है कि वाई कोचिंग एंड मेंटोरिंग, इसकी क्यों ज़रूरत है। मैं थोड़ा सा अपनी गुफ्तगू को रिलेट करूँगा, चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह आई बीन ब्लेस्ड टू वर्क विद ISO जिनेवा, तो वहाँ पे लकीली जिन स्टैंडर्ड्स पे काम किया वो इस टॉपिक से रिलेट भी कुछ कर रहे हैं। तो ISO का जो हमारा स्टैंडर्ड है लर्निंग एंड डेवलपमेंट का, जो ग्लोबल फर्स्ट HR स्टैंडर्ड है, ISO 30422 लर्निंग एंड डेवलपमेंट। इस पे आने से पहले मैं समझता हूँ कि एक बड़ा इंपॉर्टेंट जो स्टैंडर्ड है, जो कहीं ना कहीं उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो रही होती है, लेकिन उसको शऊरी तौर पे वहीं पे देखा जा सकता है जहाँ पे हमें कोई कोचिंग और मेंटोरिंग फॉर्मली नज़र आएगी, और वो है हमारा नॉलेज मैनेजमेंट, ISO 3040111। अच्छा, इम्पोर्टेंस इसलिए मेरे नज़दीक है कोचिंग और मेंटोरिंग की कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, वो ऑर्गेनाइजेशन किसी पर्पस को सर्व करने के लिए बनी है। उस ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर कुछ इनपुट्स हैं जो कि एक्सटर्नली या इंटरनली वहाँ पे इवाल्व हुए, और उन ऑब्जेक्टिव्स की अचीवमेंट के लिए वो तमाम वहाँ पे आपको ऑर्गेनाइजेशन की खूबसूरतियाँ रानाइयाँ नज़र आती है, डिपार्टमेंटलाइजेशन की जाती है, लोगों की कैपेसिटी बिल्डिंग के ऊपर इन्वेस्ट किया जाता है, पर्क्स बेनिफिट मार्केट को बताया जाता है कि वी आर हियर, और कोई एक पर्पस होता है उस ऑर्गेनाइजेशन का, और सारा कुछ उस पर्पस के लिए ही किया जा रहा होता है। अब ये जो किया जा रहा होता है उस पर एक क्वेश्चन जो उनसे स्पॉन्सर होते हैं उनके माइंड में यकीनी तौर पे होता है कि जो हम कर रहे हैं क्या उस इफेक्टिवनेस के साथ कर रहे हैं या नहीं कर रहे, और उसको वो जांचने के लिए मुख्तलिफ मेथड्स जो उनसे वो यूज़ कर रहे होते हैं। उसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है कि वो खुद भी अपनी सेल्फ अकाउंटेबिलिटी कर रहे होते हैं, बीइंग ए ओनर ऑफ द बिजनेस, और फिर जो उनके साथ उनके करीबी आप जो KDRs होते हैं वो उनकी भी कर रहे होते हैं, और ये ट्रिकल डाउन होता है नीचे तक कि वो देखते हैं कि क्या आर वी नियर आर फार फ्रॉम द ऑब्जेक्टिव। फिर वो जो गैप्स या जो वो फ्यूचरिस्टिक अपनी नीड्स को इवॉल्व करते हैं, तो देन फिर क्या करते हैं कि वो एक शेड गोल्स इवॉल्व कर रहे होते हैं, और फिर वो जो शेड गोल्स होते हैं उन शेड गोल्स के ऊपर सभी पुश कर रहे होते हैं। स्कीम चल रही होती है, उसमें कहा जाता है जी कि हमारा स्ट्रेटेजिक प्लानिंग हो गई है, कि हमारा 5 ईयर प्लान है, और फिर वो जितने गोल्स हैं वो नीचे तक सारे डिवाइड हो रहे होते हैं। बिल्कुल एक नेचुरल ऑर्गेनाइजेशनल लर्निंग कर्व चल रही होती है। अच्छा, इस सारे में कोचिंग और मेंटोरिंग फिर कहाँ पे आती है। बीइंग ए कोच या बीइंग ए मेंटोर सबसे आइडियल कौन सा हो सकता है, जैसे शोएब साहब ने बात की, एंड आई विटनेस रिसेंटली, मैं इन्हीं के ग्रुप में जो एक्स कंपनी है यूनिलीवर के रहीम यार खान के PP डिपार्टमेंट और PW डिपार्टमेंट में गया। वहाँ पे उन्होंने एक यूनिवर्सिटी से अप्रेंटिसशिप पे बच्चियाँ ली, चूँकि ग्लोबली एक रैंकिंग में यूनिलीवर नीचे आ रहा था कि फीमेल्स जो रेशो है और बिलखुसूस इन फार फरलांग एरियाज़ में एम्प्लॉयमेंट पे वो कम है। उन्होंने यूनिवर्सिटी की कुछ ग्रेजुएट्स बच्चियाँ ली। अब वो वहाँ पे बहरहाल एक इस पूरे प्रोसेस को मैंने विटनेस किया, और आई मस्ट अप्रिशिएट कि उन्होंने एक विजन ड्राइव किया था और उसमें एक ऑब्जेक्टिव बार सेट किया, देन उन्होंने कोचिंग की। दे ब्रॉट अ फीमेल फ्रॉम UK, और उस खातून ने कोचिंग की जितनी फ़िलासफ़ी या जितनी L&D के अंदर एटलीस्ट मुझे चीज़ें मालूम थी वो मुझे वहाँ पे इन प्रैक्टिस में नज़र आई, और रियल जो चेंज था वो उन बच्चियों में मुझे नज़र आया जो वहाँ पे शॉप फ्लोर पे काम कर रही थी प्रोडक्शन एरियाज़ के अंदर। तो देन आई सेड कि ये वो चीज़ें हैं कि जो हम एक 6 मंथ के अंदर पूरा कोचिंग और मेंटोरिंग का प्रोसेस उन्होंने किया और एक ट्रांसफॉर्म कर दिया। सो डेरिवेटिव कहाँ से हुआ, वो आपकी ऑर्गेनाइजेशनल रिक्वायरमेंट से हुआ
جس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ کی آرگنائزیشن کی بنیاد ہے، انہوں نے وہاں پہ ڈیسائیڈ کیا. اس ڈیسیجن کو میٹ کرنے کے لیے انہوں نے ایکسپرٹس ایسے انگیج کیے جن کے پاس آرگنائزیشن کا نالج سب سے بہترین تھا. انہوں نے تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیا. میں اب اس کو ریلیٹ کر رہا ہوں جو ہمارا ISO کا اسٹینڈرڈ ہے 30422 لرننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کا. وہ یہ کہتے ہیں کہ آرگنائزیشنل ان پٹس کے اندر آپ آرگنائزیشنل کی اس کی ویژن، مشن، اس کے اسٹریٹجک گولز لیتے ہیں، اس کے آبجیکٹیوز لیتے ہیں. یہ آپ کی ان پٹس ہوتی ہیں اور اٹس سائیکلک پروسیس. یہ بالکل الائیو ہوتا ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ ونس فکس ہو گئے. بہت ساری آرگنائزیشنز ہیں کہ جنہوں نے ایک بزنس کیا اور وہ پھر بزنس ٹوٹلی ٹرانسفارم کر گئے. ٹیلی نور بنیادی طور پہ دیکھا جائے تو اس کا دنیا کے اندر ٹیلی کام کا بزنس نہیں ہے. اس کا اپنا بزنس جو ہے وہ کنسٹرکشن کا ہے. تو کمپنیز کیا ہے وہ ایوالو ہو رہی ہوتی ہیں، دے آر لائیو اینٹیٹی. اچھا، اس لائیو اینٹیٹی میں جو امپورٹنٹ ہوتا ہے وہ آپ کو نالج مینجمنٹ کا پارٹ ہوتا ہے، جس کو ہم سم ٹائمز مس کر جاتے ہیں. اور اچھا کوچ اور مینٹور وہی ہوتا ہے جس کا یہ پارٹ ایک اچھا ہوتا ہے. وہ امپلیسٹ نالج کو، جو آپ کی نان ٹینجیبل آپ کی نامز ہوتے ہیں، آپ کے پروسیسز ہوتے ہیں، ان کو وہ ٹرانسفارم کرتا ہے ایکسپلیسٹ کے اندر. وہ ان چیزوں کو اپنے ایکسپیرینسز کو جا کے بیان کرتا ہے. اچھا، کوچ کی اپنی بھی خصوصیات ہوتی ہیں، اس کی پرسنالٹی ٹائپ ایک بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. ہی از اے رول ماڈل، ہی شی از اے رول ماڈل. اگر وہ اپنے ایکشن سے وہ چیزیں نہیں کرتا جس کا قرآن بھی کہتا ہے نا لما تقولون ما لا تفعلون، اس کے مصداق جو تھے نا وہ دیکھا جائے تو وہ ایک رول ماڈل بنتے. اگر اس نے کہا ہے نا کہ صبح 7 بجے یہاں پہ سب نے آنا ہے تو وہ 6:50 پہ وہاں پہ کھڑا ہوگا. اچھا کوچ تو وہی ہوتا ہے. اور اچھا مینٹور وہ ہوتا ہے جس کے اندر سمپتھی اور ایمپتھی بھی ہوتی ہے. مینٹورنگ ایسے نہیں ہو جاتی. اس کے لیے اس کو ڈیپ انڈرسٹینڈنگ چاہیے، ہیومن سائیکالوجی اس کو سمجھنی چاہیے، اس کو اس کام کی نوعیت کا، اس کلچر کا، اس کانٹیکسٹ کا علم ہونا چاہیے. تو پھر وہ کیا کرتا ہے کہ وہ اپنے جو نالج ہے اس کو شیئر کر رہا ہوتا ہے، نالج شیئرنگ ہو رہی ہوتی ہے. تو پھر نالج بیس اکانومی ڈیولپ ہوتی ہے اس پروسیس سے، کوچنگ اور مینٹورنگ کے نتیجے میں. جب یہ چیزیں ہوتی ہیں تو پھر سکلز اپ لفٹ ہوتی ہیں. اور ابھی جو ورلڈ اکنامک فورم کا ریسنٹلی ایک سروے آیا، اس کے مطابق 72% جو لوگ ہیں ان کو 2030 تک اپنی سکلز کو ایک دفعہ ریفریش کرنے کی ضرورت ہوگی. اس کے پیچھے آپ دیکھیں کہ کتنی ٹیکنالوجیکل امپرومنٹس ہیں. اچھا، جب ٹیکنالوجیکل چینجز آئیں گے تو دین دی نیڈ فار دی کوچنگ، مینٹورنگ اینڈ ٹریننگ انہینس مینی ٹائمس. کیوں؟ اب دیکھیں AI آ گیا ہے، آپ کو بہت سارے ٹولز ایسے مل جائیں گے جہاں ہیومن انوالومنٹ جو ان کی انٹریکشن، اس کی ایفرٹ کم ہو جائے گی. اب آپ کو کریٹیوٹی ڈیولپ کرنے کے لیے اچھے مینٹورز، اچھے کوچ چاہیے ہوں گے، اچھے لائن مینیجر چاہیے ہوں گے جو نئی جدتوں کے مطابق کام کو ایوالو کر سکیں گے. اور جب یہ سارا کچھ کس صورت میں ہو سکتا ہے؟ یہ اسی صورت میں ہوگا کہ جب ہم یہ دیکھیں کہ آج آرگنائزیشن اس سٹیج پہ ہے تو ان ٹرمز آف نمبرز اینڈ ان ٹرمز آف نالج اکانومی، ان ٹرمز آف کلچر، وہ کہاں پہ پہنچی ہے. سب سے ایزی جو ٹو ڈو تھنگ ہوتی ہے، جو بینگ HR بھی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں اور فائنینشیلز والے بھی کرتے ہیں، وہ نمبر گیمز پہ ہوتا ہے. ہم نے کبھی بھی آرگنائزیشنل جو آپ کہہ لیں کہ نالج بیس، اس کے اوپر کبھی سوچا؟ آپ کوچنگ اور مینٹورنگ تو اس وقت کریں گے نا، پرفارمنس ایویلویشن اس وقت کریں گے کہ ونس یو ہیو دی کمپلیٹ نالج آف دی آرگنائزیشن، آپ کے پاس اس کی ہسٹری موجود ہو، آپ کو فیوچرسٹک چیزوں کا پتہ ہو، آپ نے اسکل میٹریسز بنائے ہوئے ہوں، آپ کے علم میں ہو کہ آپ کے ادارے کے اندر کتنی کیپیبلٹیز اور کتنی اسکل سیٹ کے لوگ موجود ہیں، فیوچر ریکوائرمنٹس کیا ہو سکتی ہیں. پھر آپ ایویلویٹ کرتے ہیں اپنے آپ کو. اوکے، ہم نے اس سال یہ ڈیسائیڈ کیا تھا، یا ان 6 ماہ کا یا اس کوارٹر کا یہ ٹارگٹ تھا کہ ہم نے یہ 4 اسکل جو تھی اس لیول پہ لے کے آنی. اس کے لیے پھر آپ نے اپنے کوچنگ کے پروگرام رن کیے، آپ نے ٹریننگز کنڈکٹ کروائی، اس کے اندر کاؤنسلنگ کی ہے لوگوں کی، اور پھر آپ نے اس کو ایویلویٹ کیا ان ٹرمز آف نمبرز ایز ویل کہ اب آرگنائزیشنل کیپیبلٹیز کتنی بڑی ہے. اگر آپ کے ہاں ریٹریشن ریٹ زیادہ ہے، آپ کے ہاں اگر امپلائی انگیجمنٹ جو انڈیکس ہے وہ لوور پہ ہے، تو وہ انڈیکس کہاں پہ گیا ہے، نیو انوویشن اور کریٹیوٹی کیسے ڈیولپ ہوئی ہے. تو یہ سارا کچھ ہوگا ان 2 بنیادی پلرز کے اوپر،
नंबर 1 आपकी नॉलेज मैनेजमेंट बेस होनी चाहिए ऑर्गेनाइजेशन की, नॉलेज इकॉनमी तभी बनेगी, और अगर नॉलेज इकॉनमी साउंड होगी तो फिर परफॉर्मेंस इवेल्युएशन भी अच्छी हो सकेगी और कोचिंग और मेंटोरिंग भी बहुत अच्छे अंदाज में हो सकेगी। तो दैट आप कह लेंगे दैट ऑल इज़ अ इकोसिस्टम, कि जो आपकी ऑर्गेनाइजेशनल आइडियालॉजी और फिलॉसफी से स्टार्ट होती है और फिर उसके अंदर जो फुलफिलमेंट का फैक्टर है उसको जो है वो असेस किया जाता है। तो देन वी कैन से कि जो हमारा कोचिंग मेंटोरिंग का जो प्रोसेस है दैट इज सपोर्टिंग टूवर्ड द ऑर्गेनाइजेशनल कैपेबिलिटीज। थैंक यू वेरी मच।